अस्सलाम वालेकुम। अब तक न्यूज के साथ मैं हूं राव बासित अली और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। वफाकी काबीना की हतमी तश्कील का मरहला, वजीर आजम का इत्तेहादी जमातों के सरबराहान को आज अफ्तार डिनर पर बुलाने का फैसला। वजीर आजम तमाम इत्तेहादियों और PDM सरबराहान को एक जगह बिठाकर फैसला करना चाहते हैं। वजीर आजम इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का ताउन पर शुक्रिया अदा करेंगे। काबीना के लिए नामों पर हतमी मुशावरत और ऐलान मुतवक्किल। मुल्की खजाना बहुत बुरी सूरत हाल में है, मगर मईशत बहाल करने की कोशिश जारी रहेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू, कहा हमारी हुकूमत में किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं की जाएगी। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाकर मुबैना धमकी आमेज मुरासले की तहकीकात का भी ऐलान। अमरीकी इशारों पर मुताहरिक कठपुतलियों को कौम के मुस्तकबिल पर गुलामी की तारीखियां तारी करने की इजाजत नहीं देंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की मौलाना खान मोहम्मद शिरानी से मुलाकात में गुफ्तगू, कहा इक़्तिदार के बजाय अक़दार और कौमी आज़ादी और खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ अहम है। अहले मजहब व दानिश आगे बढ़ें, कौमी हमियत के तहफ़्फ़ुज़ का फरीज़ा सर अंजाम दें। मौलाना शिरानी ने इस्लामोफोबिया की रोकथाम और मुल्की आज़ादी और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इमरान खान की काविशों को सराहा। जो कहते थे आखिरी बॉल तक लड़ेंगे, वो पिच छोड़ कर चले गए। PTI ने मुल्क पर इक़्तिसादी बम गिराया, जिसके असरात सालों तक रहेंगे। रहनुमा पीपल्स पार्टी शहरी रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा PTI ने तकसीम की सियासत शुरू की है, सिर्फ अपनी गिरी हुई साख बचाने के लिए ऐसी ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं जो नाकाबिले बर्दाश्त है। आज़ाद कश्मीर की अदालत आलिया ने नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए स्पीकर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इक़दामात को गलत करार दे दिया। अदालत ने पीर तक आज़ाद कश्मीर असम्बली में कायदे ऐवान का इंतखाब रोक दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर के इख्तियारात बहाली के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर फैसला महफूज कर लिया। अदालत ने डिप्टी स्पीकर से इस्तफसार किया, आप पंजाब असेंबली के इजलास की सदात पर इसरार क्यों कर रहे हैं। डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी ने जवाब दिया, कानून मुझे इजाजत नहीं देता तो मैं नहीं करता। जस्टिस शुजात अली खान की IG पंजाब को वज़ीर आला के इलेक्शन में शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज सीमा से रुकन कौमी असम्बली मोनिस इलाही की मुलाकात। सियासी सूरत-ए-हाल और पंजाब में वज़ीर आला के इंतखाब पर गुफ्तगू। गवर्नर ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए परवेज़ इलाही को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। हुकूमती इत्तेहाद में अभी से जूतियों में दाल बंटना शुरू हो गई। मोनिस इलाही ने कहा वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से के लिए हिकमत अमली तैयार है, ऐवान में अपनी अक्सरियत साबित करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कौमी असम्बली इजलास मुलतवी करने पर कासिम सूरी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की सरबराही में 3 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। विफाक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, सेक्रेटरी कौमी असम्बली को 22 अप्रैल के नोटिस जारी। साजिश नहीं हुई, पाक फौज के बयान से इत्तफाक करते हैं। अमरीका पर लगाए जाने वाले इल्जामात में कोई सदाकत नहीं। अमरीकी महकमे खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस की प्रेस ब्रीफिंग, कहा पाकिस्तान में किसी एक सियासी जमात की हिमायत नहीं करते, बरम जमहूरी उसूलों और इंसानी हुकूक के हामी हैं। ओगरा की लेवी और GST को कम से कम शरह की बुनियाद पर पेट्रोल 21 रुपये 30 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 51 रुपये 32 पैसे और लाइट डीजल की कीमत में 38 रुपये 89 पैसे इजाफे की सिफारिश। मिट्टी के तेल की कीमत में 36 रुपये 5 पैसे इजाफे की तजवीज़। इजाफे की हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ देंगे। हेडलाइंस आप जान चुके हैं और बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको पता है कि मुस्लिम नून के तर्जमान मरीम औरंगजेब ने एहसास प्रोग्राम और पनागाहें बंद करने की खबरों को झूठ करार दे दिया। कहती हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम न सिर्फ जारी रहेगा बल्कि इसे मजीद तौसी दी जाएगी।
جی ہاں، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے احساس پروگرام اور پناہ گاہیں بند کرنے کی خبروں کو جھوٹ قرار دے دیا۔ کہتی ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نہ صرف جاری رہے گا بلکہ اسے مزید توسیع بھی دی جائے گی، یہ بتایا جا رہا ہے مریم اورنگزیب کی جانب سے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ شہباز شریف نے واضح کیا تھا کہ عوامی خدمت کے منصوبے جاری رہیں گے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نہ صرف جاری رہے گا بلکہ اسے مزید توسیع دیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اس پروگرام کو بچوں اور بچوں کی تعلیم کا ذریعہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا یہ جھوٹ وہ پھیلا رہے ہیں جنہیں وزیراعظم کی کرسی اور کنٹینر پر جھوٹ بولنے کی عادت ہے، اور میڈیا سے بھی گزارش ہے کہ وہ ایسی بے بنیاد اطلاعات کو جگہ دینے سے اجتناب کرے گا۔ آج ملک میں ایسا منتخب وزیر اعظم ہے جو عوامی اور قومی سلامتی کے ایشوز کو اپنی سیاست کے لیے استعمال نہیں کرتا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے لندن میں مقیم سابق وزیر اعظم نواز شریف کے لیے سفارتی نوعیت کے پاسپورٹ کے اجرا کے خلاف اور وطن واپسی پر ان کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست گزار نے نواز شریف، سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری خارجہ کو فریق بناتے ہوئے موقف اپنایا کہ نواز شریف سزا یافتہ اشتہاری مجرم ہیں، پاسپورٹ جاری کرنے سے روکا جائے، نواز شریف کو وطن واپسی پر فوری گرفتار کیا جائے، درخواست پر آج ہی سماعت کر کے نواز شریف کی وطن واپسی پر گرفتاری کا حکم دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ پیر کو درخواست کی خود سماعت کریں گے۔ اور فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے بعد میں بجلی کی فی یونٹ قیمت 4 روپے 85 پیسے مہنگی کر دی گئی۔ نیپرا کی جانب سے سی سی پی اے کی درخواست پر بجلی کی قیمت میں 4 روپے 85 پیسے فی یونٹ اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نیپرا نامے کے مطابق بجلی فروری کی ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی ہے۔ صارفین سے وصولی اپریل کے بجلی کے بلوں کی مد میں کی جائے گی، جبکہ جاری نوٹیفیکیشن میں مزید کہا گیا ہے کہ صارفین پر جی ایس ٹی کے علاوہ 38.25 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا، تاہم فیصلے کا اطلاق کہ الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آخری روز انڈیکس میں مثبت رجحان رہا، جبکہ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 11 پیسے کی کمی اور اوپن مارکیٹ میں 20 پیسے کا اضافہ ہو گیا ہے۔ اسی بارے میں کامران چوہان سے جان لیتے ہیں۔ کامران، مارکیٹ کی صورتحال سے آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، آج کاروباری ہفتے کے آخری روز مارکیٹ میں مثبت رجحان رہا اور مارکیٹ 17 پوائنٹ کے اضافے سے 40,601 کی سطح پر بند ہوئی۔ دن بھر مجموعی طور پر 339 کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا، 161 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ، جبکہ 158 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ آج مارکیٹ کی بلند ترین سطح 46,785 جبکہ کم ترین سطح 46,484 رہی۔ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ انٹر بینک مارکیٹ میں آج ڈالر کی قیمت میں 11 پیسے کی کمی دیکھی گئی، جس کے بعد انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 181 روپے 69 پیسے سے کم ہو کر 181 روپے 58 پیسے پر بند ہوا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں 20 پیسے کا اضافہ ہوا، جس کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر 181 روپے 80 پیسے سے بڑھ کر 183 روپے پر پہنچ گیا۔ جی کامران چوہان اپڈیٹ کر رہے تھے۔